बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप दुनिया न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन देख रहे हैं और एक दिन और इस ट्रांसमिशन में इजाफा हो गया है क्योंकि धरने वाले नहीं उठ रहे और अब धरने के साथ साथ हम सैलाब पे भी बात करते हैं क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में एक सैलाब की बड़ी नागहानी आफत है और उसकी वजह से बहुत सारे लोग परेशान हैं। इमरान खान साहब ने आज दो शहरों के दौरे किए, एक वो चनियोट गए, वो जंग गए और वहां जाकर उन्होंने कहा कि ये जो बंद बनाए हैं ये बनने चाहिए थे इस तरीके से। इन्होंने जानबूझकर एक पुल बनाया है, एक सड़क बनाई है और मियां साहबान को उन्होंने इल्जाम लगाया कि ये उन्होंने अपनी शुगर मिल के लिए बनाया, अपने आप को फायदा देने के लिए बनाया। और वहां इमरान खान साहब के बकौल लोगों ने उन्हें बताया कि 100 करोड़ रुपया जो आम किसान हैं उनका मियां फैमिली ने, शरीफ फैमिली ने, उनके वो पैसे नहीं दिए, उनसे फसल ले ली और उनको पैसे नहीं दिए। ये इल्जामात इमरान खान साहब की तरफ से लग रहे थे। बहुत सारे और भी इल्जामात हैं लेकिन इनकी तरदीद आई। जो तर्जुमान है शरीफ फैमिली के, उनके सब्र का पैमाना अब लबरेज हो रहा है। उन्होंने इसकी तरदीद की है सख्ती से। उन्होंने कहा जी कोई इस तरह की बात नहीं है, हमने किसी के पैसे नहीं देते। और वो जो पुल बन रहा था और वो जो सड़क बन रही थी, अब जो तर्जुमान है उनके जुमले में आपको बता देता हूं एज इट इज। उन्होंने कहा जो पुल और सड़क वाला मामला है वो काश्तकारों के लिए बन रहा है, किसानों के लिए बन रहा है, वो किसी शुगर मिल के लिए नहीं बन रहा। तो अभी सलमान शहबाज साहब जो शहबाज शरीफ साहब के छोटे साहबजादे हैं, हमजा शहबाज से छोटे हैं वो, और उन्होंने कहीं इलेक्शन नहीं लड़ा, लेकिन उन्होंने कहा कि ना वहां कोई शुगर मिल है हमारी यानी शरीफ फैमिली की और ना ही वहां कोई पुल बन रहा है। उन्होंने दोनों चीजों की तरदीद कर दी है। तो ना शुगर मिल है ना पुल बन रहा है। तो एक तरफ तर्जुमान जो है वो कह रहे हैं कि पुल बन रहा है और हमजा शहबाज साहब के छोटे भाई हैं सलमान शहबाज साहब, वो कह रहे हैं कि पुल बन ही नहीं रहा। और साथ उन्होंने ये भी फरमा दिया कि इस मामले में इमरान खान साहब झूठ बोल रहे हैं। उन्होंने कहा इमरान खान साहब झूठ बोल रहे हैं और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि उनको फोबिया हो गया है, शरीफ खानदान का फोबिया हो गया है इमरान खान साहब को। तो ये है मामला भी सलमान शहबाज साहब का। मैं कोशिश करूंगा कि दोबारा राब्ता हो जाए सलमान शहबाज साहब से क्योंकि उन्होंने बड़े अहम हकायक से आज पर्दा उठाया है और बड़ी अहम चीजें वो बता रहे थे। कोशिश करते हैं दोबारा फोन मिलाएं और उनसे दोबारा बात करें कि सलमान शहबाज साहब हमें बताएं कि और क्या क्या चीजें उन्हें मालूम है, क्योंकि उन्होंने जहांगीर तरीन साहब के हवाले से इंतहाई खतरनाक इल्जामात उन्होंने लगाए हैं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा माफिया है जो शुगर माफिया है, नंबर 1 है और सबसे ज्यादा काम वो कर रहे हैं इसके अंदर। तो फिर इमरान खान साहब किस तरह इल्जाम लगा सकते हैं शरीफ फैमिली पे जब उनके साथ खड़ा हुआ आदमी जो है वो ये सारे काम कर रहा है उसी कंटेनर पे। फिर उन्होंने कहा लाहौर का सबसे बड़ा जो लैंड माफिया है वो उसी कंटेनर पे खड़ा है। ये भी उन्होंने इल्जाम लगाया सलमान शहबाज साहब। तो इमरान खान साहब को इन बातों का जवाब देना पड़े। और साथ ही सलमान शहबाज साहब ने यह भी कहा, जो मियां साहबान यानी शहबाज शरीफ साहब के बेटे हैं सलमान शहबाज साहब, उन्होंने एक और बात की। उन्होंने कहा मैं चैलेंज करता हूं इमरान खान साहब को मुनाजरे का कि वो आएं और आकर मेरे साथ मुनाजरा करें, तो फिर मैं दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो सलमान शहबाज साहब से हम दोबारा रब्ता करने की कोशिश करते हैं। बड़े अग्रेसिव मोड में थे क्योंकि खासी तनकीद हुई है उनकी फैमिली के ऊपर और जब इतनी तनकीद होगी और उनके मुताबिक जब चीजें गलत होंगी तो फिर गुस्सा तो चढ़ेगा। मेरे साथ कमरुज़्ज़मान कायरा साहब मौजूद हैं इस वक्त। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया आपका। कायरा साहब किसी तारुफ के मोहताज तो नहीं है आप। इमरान इस्माइल साहब हैं, उनका ताल्लुक जो है वो तहरीक इंसाफ से है। इमरान इस्माइल साहब बड़ी मेहरबानी आपका भी शो ज्वाइन करने के लिए। ज़हीम कादरी साहब आ जाएंगे थोड़ी देर के बाद और सलीम बुखारी साहब मेरे साथ मौजूद होंगे, सीनियर तज्जियाकार हैं, वो भी बात करेंगे। कायरा साहब मैं आपसे शुरू करना चाह रहा हूं कि एक तो आज फिर एक और मुकदमात का सिलसिला जो है जहां से शुरू हुआ था, लाहौर में सबसे पहले सेशन कोर्ट का ऑर्डर आया था कि मुकदमा दर्ज कर दें। उसके बाद गवर्नमेंट मुकदमा दर्ज नहीं कर रही थी, फिर वो ये अवामी तहरीक के लोग जो हैं वो हाई कोर्ट चले गए और वहां पे मामला फिर थोड़ा सा लटका और उसके बाद फिर बिलाखिर मुकदमा दर्ज करना पड़ा हुकूमत को। और अब यहां पे भी एक उसी तरह की सूरत-ए-हाल आ गई और इसमें नाम है जिन लोगों का, उनमें वजीर आजम पाकिस्तान, वजीर आला पंजाब, वजीर दाखिला साद रफीक साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, चौधरी निसार साहब और दीगर आला हुकाम यानी पुलिस वाले वगैरह भी शामिल हैं। तो ये पर्चा भी हो जाएगा कायरा साहब, फिर कत्लों का ये मुकदमा इस्लामाबाद में एक और दर्ज हो जाएगा। हुकूमत के लिए बहुत बुरा दिन है और फिर उसका रिएक्शन ये है कि अभी शरीफ फैमिली के जो सबसे छोटे साहबजादे हैं मियां साहब के, वो भी अभी बोल रहे थे और खासा बोलकर गए हैं इमरान खान पे गर्म थ्रू। देखिए जी, जहां तक ताल्लुक मियां साहबान का इशू है, उनकी फैमिली के ऊपर इल्जाम लगाने का, एक तो हमें पॉलिटिकल लिंग्विस्टिक्स में बड़ा अहमियत इस वक्त हो गई है। हमारे यहाँ बहुत तलखी तुर्शी आ गई है। हमें इसको कंट्रोल करना है। हम अपनी अपनी पोजीशंस के ऊपर रहते हुए सॉफ्ट अल्फाज में तनकीद कर सकते हैं और हमें करनी चाहिए। हमें अल्फाज के चुनाव में बड़े एहतियात की जरूरत है ताकि तलखी ना बढ़े। हाँ, जहां तक ताल्लुक हकायक का है, हकायक स्पॉट भी कर दिए जाते हैं और ये बात एक बात और ध्यान में रखनी चाहिए
کہ جب جب الزام دوسروں پہ لگائے جاتے ہیں اور وہاں جو آپ زبان استعمال کر رہے ہیں، جس طرح کی الزام تراشی کریں گے، اگر آپ کے پاس ثبوت نہیں ہوگا، کل آپ نے گورنمنٹ میں ہونا ہے یا جہاں پہ آپ گورنمنٹ میں ہیں اس کا بھی آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ خان صاحب کے پاس پروف ہوں گے تو انہوں نے باتیں کی ہیں، شریف فیملی کا یہ حق ہے۔ جہاں تک اس سڑک کے بارے میں مجھے حقائق کا پتہ نہیں ہے، لیکن یہ بات بہرحال طے شدہ ہے کہ کسان تو ہر جگہ ہے جی، کاشتکار تو ہر جگہ ہوتے ہیں، سڑکیں وہی بنتی ہیں جہاں شوگر ملیں ہوتی ہے۔ اب شوگر مل والے تو یہ خاندان نہیں ہے، میں جنرلی بات کر رہا ہوں، شوگر ملیں وہی بنتی ہیں، اس کے گردنواں میں بنتی ہیں جہاں پہ نہیں جو سڑکیں ہوتی ہیں، اور وہاں فیسلٹی زیادہ جاتی ہیں جہاں پہ شوگر مل بن جاتی ہے۔ یہ کسانوں کے نام پہ ہی بنتی ہے۔ شوگر مل ویسے خود سیس بھی دیتی ہے، اس کا ٹیکس بھی دیتی ہے، جو سڑکیں اس میں حصہ بھی ڈالتی ہے، لیکن اس کا جواب ان کو پراپرلی دے دینا چاہیے، یہ معقول ہے۔ لیکن ہمیں اپنے لیکن ابھی جو تردید آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ بالکل بن ہی نہیں رہی، نہ کوئی پل بن رہا ہے اور نہ وہاں شریف فیملی کے شوگر مل ہے۔ انہوں نے دونوں چیزوں سے اچھا، لیکن ایک چیز اور ہے جو ترجمان تھوڑی دیر پہلے جو ایک اسٹیٹمنٹ لکھا ہوا ہے میرے پاس، جو ترجمان ہے شریف فیملی کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پل بن رہا ہے لیکن کاشتکاروں کے لیے بن رہا ہے۔ ان کا بالکل مختلف سٹانس تھا، اور حمزہ شہباز صاحب کے جو چھوٹے بھائی ہیں عثمان شہباز صاحب، ان کا مختلف تھا۔ عمران، میرا ایشو یہ ہے کہ مجھے پتا نہیں ہے کون سی جگہ ہے، کیا وہاں پہ مل ہے نہیں ہے، بن رہی ہے نہیں بن رہی ہے، پل بن رہا ہے نہیں، اس لیے میں نے آپ کی بات آپ سے سنی ہے، یا میں نے ان کی پریس کانفرنس سنی نہیں، میں نے حمزہ شہباز صاحب یا سلمان شہباز صاحب کو نہیں سنا، لہٰذا اس کے اوپر کمنٹ کرنا جو میرا ہے وہ نامناسب ہوگا کہ آپ کو حقائق کا پتہ نہ ہو اور آپ کسی پہ الزام لگا رہے ہو فار دا سیک آف الزام، یہ مناسب نہیں ہوگا۔ الگ میں السلام علیکم سلمان شہباز صاحب، بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے۔ آپ ابھی بات کر رہے تھے تھوڑی دیر پہلے اور مجھے لگا کہ وہ پلیٹ فارم جو ہے وہاں پہ وقت کی قلت تھی، آپ کھل کے بات نہیں کر پائے۔ سنگین الزامات عمران خان صاحب لگا رہے ہیں آپ کی فیملی پر، ان میں سے کچھ ٹھیک ہیں، کچھ غلط ہیں، یا سارے ہی غلط ہیں؟ سر السلام علیکم عمران خان صاحب، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے پوائنٹ آف ویو دینے کا موقع دیا۔ سب سے پہلے تو میں نے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ کے وقت کی کمی تھی۔ میں سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب ایک نیشنل پولیٹیشین ہیں، اور وہ جس قسم کی لینگویج یوز کر رہے ہیں، ابیوسو لینگویج یوز کر رہے ہیں، اور وہ یوتھ کو کہتے ہیں، کلیم کرتے ہیں کہ میں یوتھ کو جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ راستہ دکھا رہا ہوں، تو وہ بازاری لینگویج یوز کر رہے ہیں، میں یہ پروف کر سکتا ہوں، وہ کر رہے ہیں بازاری لینگویج یوز۔ ہر پاکستان کے جو پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ ہے، ہر پاکستان کا جو انسٹیٹیوشن ہے، انہوں نے سب کے اوپر بہتان لگایا ہے، کسی پہ وہ ٹرسٹ نہیں کرتے، پاکستان کے کسی انسٹیٹیوشن کو نہیں مانتے، پاکستان کی ہر پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ کو انہوں نے بلو دا بیلٹ ہٹ کی ہے، 1۔ نمبر 2، عمران خان صاحب کو شریف فیملی فوبیا ہو چکا ہے، یہ بات پچھلے 30 دن میں جو ہے وہ اسٹیبلش ہو گئی ہے۔ دوسرا، انہوں نے آج ایک پرسنل الزام لگایا کہ جی کوئی جھنگ میں شوگر مل ہے اور جھنگ میں برج بن رہا ہے۔ میں آن ریکارڈ ڈینائی کرتا ہوں اس کو، اور میں ان کو ڈیفیمیشن کا نوٹس دوں گا کہ نہ جھنگ میں شریف فیملی کی کوئی شوگر مل ہے، نہ جھنگ میں شریف فیملی کے لیے کوئی برج بن رہا ہے۔ چنیوٹ میں ایک برج بن رہا ہے، اور جو پورا چنیوٹ ڈسٹرکٹ ہے وہ پنجاب کا واحد ڈسٹرکٹ ہے جس پہ 100 کلومیٹرز کے اوپر چناب ریور کے اوپر کوئی برج نہیں۔ اچھا سلمان شہباز صاحب، دو چیزیں انہوں نے کہی، ایک عمران خان صاحب نے کہا کہ 25 کلومیٹر کی ایک سڑک ہے اور ایک برج ہے، یہ دو چیزیں انہوں نے کہی جی۔ ہلو، ایک 25 کلومیٹر کی سڑک بتائی اور ایک انہوں نے برج بتایا جو برج بھی بن رہا ہے، یہ دو چیزیں ہیں جو انہوں نے الزام لگایا۔ اور تیسرا الزام یہ لگایا کہ 100 کروڑ روپیہ وہ جو شوگر مل ہے میاں صاحبان کی، اس میں وہ کہہ رہے ہیں لوگوں کو 100 کروڑ روپیہ کسانوں کو نہیں ملا۔ یہ 3 الزامات ہیں بنیادی۔ اب میری عرض سن لیں، اس میں یہ میں بڑی کیٹیگوریکلی آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو برج بنا وہ چنیوٹ ڈسٹرکٹ پنجاب کا واحد ڈسٹرکٹ ہے جس میں 100 کلومیٹرز کے اوپر ریور چناب کے اوپر کوئی برج نہیں ہے۔ تو مجھے بتائیں کہ کاشتکار کہاں جائیں گے؟ وہ پیڈی بھی اگاتے ہیں، وہ گندم بھی اگاتے ہیں، وہ کاٹن بھی اگاتے ہیں، وہ گنا بھی اگاتے ہیں، تو وہ برج جو ہے وہ وہاں پہ کیا صرف شوگر کین ہے؟ وہ برج شوگر مل کے لیے بن رہا ہے، اور شوگر ملک اور برج کا کیا تعلق ہے؟ وہ 50-60 کلومیٹر دور برج ریور چناب کے اوپر بن رہا ہے، اس کا اور شوگر ملک کا کیا ریلیونس ہے؟ اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آئی۔ اور آپ کے نالج میں یہ ہونا چاہیے کہ جہاں پہ بھی جو برج بنتا ہے اس کے ساتھ ایک ایکسس روڈ بنتی ہے، تو اگر برج بن رہا ہے تو اگر ایکسس روڈ نہیں ہوگی تو لوگ اپنی پروڈیوس کہاں سے برج کے اوپر سے کراس کر کے لے کے جائیں گے؟ اچھا ایک چیز اور آپ نے بڑی امپورٹنٹ کہی، ڈیولپمنٹ کی بھی سینس نہیں ہے جی سلمان شہباز صاحب، ایک آپ نے بڑی امپورٹنٹ چیز ابھی کہی، میں چاہوں گا کہ اس پہ بھی آپ روشنی ڈال دیں۔ آپ نے بتایا کہ سب سے بڑا جو شوگر مافیا ہے وہ تو کنٹینر پہ کھڑا ہے، اور آپ نے کہا کہ لاہور کا جو سب سے بڑا قبضہ مافیا ہے
जो सबसे बड़ा लैंड माफिया है वो भी कंटेनर पे खड़ा है। तो सर आपके वालिद वजीर आला पंजाब हैं, आपके ताया वजीर आज़म पाकिस्तान है, ये जेल में होने चाहिए थे, ये कंटेनर पे क्या कर रहे हैं? इस पे तो फिर कहीं ना कहीं कमी आप लोगों में है कि ये लोग जाके कंटेनर पे खड़े होकर सियासत कर रहे हैं और आपके जो लोग हैं आप लोग हुकूमत कर रहे हैं। ये पकड़ना तो आपका काम था सर, अगर आप ऑन एयर इल्जाम लगा रहे हैं तो पकड़े इनको। मैं इस बात को ओन करता हूं। मैं तो नाम ले रहा हूं कि जहांगीर तरीन साहब पाकिस्तान के सबसे बड़े शुगर के मैनिपुलेटर हैं, सबसे बड़े शुगर के माफिया के हेड। पकड़े सर, पकड़े ना सर, पकड़े। मेरी यार सुन लेना, मेरी यार सुन ले, मैंने जो बात की मैं उसको रिपीट कर रहा हूं। सबसे बड़े पाकिस्तान के टीसीपी के कॉन्ट्रैक्टर हैं और सबसे बड़े पाकिस्तान के शुगर के एक्सपोर्टर हैं, 1। और ये मैं प्रूव करता हूं और मैं चैलेंज करता हूं, अगर मेरी बात गलत हो तो आप मुझे पकड़ लें। नंबर 2, 14 महीने हुए इस गवर्नमेंट को आए हुए। क्या गवर्नमेंट जो है वो रोजगार, इकोनॉमी, एनर्जी, लॉ एंड ऑर्डर, नेशनल सिक्योरिटी, इन चीजों को पहले एड्रेस करती, या ये बड़े बड़े माफिया जिनकी बारी आनी थी उनके पीछे जाती? 14 मंथ्स में आप हम पीएमएलएन की गवर्नमेंट से क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि कौन सा मैजिक वैंड है जहां पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशन तबाह हाल हमें मिले, पाकिस्तान की मईशत तबाह हाल ही में हमें मिली, पाकिस्तान की लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन आपके सामने थी, यहाँ पे जंग छिड़ी हुई थी। तो मुझे बताएं कि ये माफिया जो हैं इनकी बात, लेकिन इन्हें पकड़ेंगे जरूर, लेकिन इन्हें पकड़ेंगे जरूर। आपने गवर्नेंस के अंदर, इमरान साहब, आपने गवर्नेंस के अंदर प्रायोरिटीज को पिक करना होता है। क्या हम पहले इन माफिया के पीछे जाते या पहले जिस चीज का मैंडेट मिला था उस चीज को सेटल करते? तो सर इसका भी वादा आप लोगों ने किया था। आपका मौक़िफ़ खुल चुका है, आपका 3 मंथ के अंदर आपका मौक़िफ़ आ गया, मैंने आपकी बात समझ ली। ज़हीम कादरी साहब आ गए, अब आपका मौक़िफ़ देने के लिए बाकी की बात वो यहां पे करेंगे ब्रेक के बाद। लेकिन ये बात भी जो है वो पीएमएलएन कहती रही बार बार अपनी इलेक्शन कैंपेन में कि हम मगरमच्छों को पकड़ेंगे, चोरों को पकड़ेंगे। आज आप निशानदेही कर रहे हैं, आप बता रहे हैं और मुझे आपके मुंह से सुनकर खुशी हो रही है कि आप बराह रास्त अब नाम ले रहे हैं। लेकिन ज्यादा खुशी तब होगी जब आप इन लोगों को पकड़ के जेल में डालेंगे और आप इनको सजा दिलवाएंगे, चाहे कोई भी हो, नाम कोई भी हो, लेकिन इल्जामात नहीं सर, बंदे पकड़े सर, ताकि पता चले। ब्रेक के बाद बात करें। वेलकम बैक नाज़रीन। इमरान इस्माइल साहब, आपने सुन लिया सलमान शहबाज साहब ने वही बातें तकरीबन दोहराई हैं। मैंने उनसे दरखास्त की है कि जहांगीर तरीन साहब को और जो लाहौर का लैंड माफिया उसको इमीडिएटली गिरफ्तार किया जाए। और क्योंकि मैं उनसे तवक्को करता हूं कि जो लोग भी जिन पे वो इतने संगीन एलिगेशन लगा रहे हैं कि इतना बड़ा माफिया है और इतना खतरनाक है पाकिस्तान के लिए, तो हुकूमत में वो लोग हैं, तो मैं चाहूंगा कि वो इसके खिलाफ कार्रवाई करें। एक बात तो ये कि सलमान शहबाज साहब से मेरा तो सबसे पहले सवाल यह है कि उनके वालिद हुजूर और उनके ताया हुजूर दोनों जो हैं वो मर्डर केसेस में इस वक्त इन्वॉल्व हैं, कातिल हैं दोनों। यहाँ पे लोगों को कत्ल किया जिसके खिलाफ एफआईआर करना मुश्किल हो रही थी। हमने बड़ी मुश्किल से उनके शहबाज साहब की एफआईआर कटवाई और अब नवाज साहब की एफआईआर कटवाने के लिए हम मेहनत कर रहे हैं। जहां लोग मर जाएं, जहां पे लोग आपकी हुकूमत में मरे और आपके ऑर्डर्स पर मरे, उसकी एफआईआर ना आप कटवा सकेंगे, इससे ज्यादा और क्या बादशाह आप चलाएंगे? मुझे ये बताएं कि ये जो आज बात कर रहे हैं कि मुझे समझ नहीं आ रही किस हैसियत से बात करें, या ये जो कह रहे हैं कि हम टैक्सेस दे रहे थे जब इमरान खान साहब लंदन में थे, 5,000 रुपए तो मियां साहब ने टैक्स भरा जिस वक्त उनका बेटा लंदन में 800 करोड़ रुपए की जायदाद खरीद रहा था। ये तो इनका हाल था उस वक्त। और मुझे ये बताएं कि ये नेल्सन मंडेला जी आम नहीं खाता, ये कौन सी करने वाली बात है? पाए खाता है नेल्सन मंडेला? ये क्या बात है? नुक्ता जो मुझे जो नुक्ता दिल को लगा ना, इमरान इस्माइल साहब, मुझे लगा ना कि सलमान शहबाज साहब जो है ना वो बड़ी जिम्मेदार शख्सियत हैं। ज़हीम कादरी साहब एक जिम्मेदार शख्सियत है, एक जिम्मेदार शख्सियत के बेटे हैं, वज़ीर आज़म की फैमिली के हैं, वज़ीर आज़म की फैमिली के। सर इल्जामात लगे हैं, बंदे गिरफ्तार होने चाहिए। देखिए सर, इल्जाम तवक्को ये करेंगे ये बंदे गिरफ्तार होने चाहिए, बड़े बड़े माफिया देखिए बिल्कुल होने चाहिए अनडाउटेडली, लेकिन इल्जामात की जो भरमार और जो गुफ्तार के गाजी शायरी कर रहे हैं 3 गवर्नमेंट में नहीं है, दिन से कंटेनर में, वो गवर्नमेंट में नहीं है। उनके इल्जामात किसी फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट को अगर फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट को अगर ये कहते हैं कि साबित हो गया है तो इनकी मेरे ख्याल में अंग्रेजी दुरुस्त नहीं, थोड़ा पढ़ लें। एफआईआर का मतलब होता है फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट, और अगर फर्स्ट इनके इल्जामात पर धांधली भी साबित हो गई, फैसले भी आ गए और अब सब लोग इस मुल्क की हुकूमत से अलग भी हो जाए, इनकी ख्वाहिश को तो हम लोग बताया फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट। ये मुझे भी पता था, लेकिन ये इतना देर से क्यों दर्ज हुई मुझे ये बता दें। देर से मैं बता देता हूँ कौन सी बात कर रहे हैं आप। मैं पहले वाली की भी बात करूं और दूसरी की भी बात करूं। मॉडल टाउन की देखें, 8 दिन तक पीएचई का कोई आदमी वहां नहीं आया। हुकूमत कानूनी तौर पर हर 302 के चौथे दिन पैट के बंदे थाने में थे। मैं रिपोर्टिंग भी करता हूँ ना सर, मेरा मसला ये है कि मैं खुद वहां पे था। मेरी सुन लेना, हुकूमत 302 के मुकदमे में लाजमी फरीक होती है स्टेट, हुकूमत नहीं।
جب اسٹیٹ موجود ہوتی ہے، آپ اور میں اگر قتل کے مدعی اور ملزم ہیں اور ہم صلح کرنا چاہ رہے ہیں، تو اسٹیٹ جب تک صلح پہ جو ہے وہ تیار نہیں ہوتی، ہم صلح نہیں کر سکتے. اسٹیٹ نے ایک پرچہ کاٹا، اس میں یہ ریمنڈ ڈیوس کے مسئلے میں اسٹیٹ کیوں نہیں بنی تھی پھر سر مدعی؟ اس میں سر ریمنڈ ڈیوس کے مسئلے میں، ریمنڈ ڈیوس میں کیا ہوا تھا؟ ریمنڈ ڈیوس میں مدعیوں نے معاف کر دیا، وہ واپس چلا گیا، آپ لوگوں نے کہا ہیپی برتھ ڈے اللہ حافظ. مدعیوں نے معاف کر دیا. ابھی تو وہ تو بھائی یہی تو بات میں کر رہا ہوں نا. اسٹیٹ کہاں تھی مدعی نے معاف کیا؟ فیصلہ دیکھیں آپ جو اپنے مرضی کی آپ مثالیں وہ آپ دے دیتے ہیں. اسٹیٹ نے فیصلہ دیا قانون نے، کیا دیا انہوں نے؟ کیا فیصلہ جناب انہوں نے معاف کر دیا. تو پھر اسٹیٹ نہیں مانی انہوں نے. تو پھر کس بات کی مدعیت ہے آپ کی؟ اس میں جواب دہشت گردی پھیلائی اس نے، سن لینا، چوک میں بندے مارے، چلا گیا. اسٹیٹ نے باقاعدہ ڈیفینڈ کیا اس بات کو کہ یہ نہیں ہو سکتا. سیشن جج نے فیصلہ دیا اس کے حق میں. آپ عجیب بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، قانونی طور پہ دیکھ لینا، چیزوں کو نکال لیں. اچھا یہاں پہ اب جو اسلام آباد والا مقدمہ ہے وہ درج ہو جائے گا؟ بالکل. سیشن کورٹ نے کہہ دیا ہمارے پاس رائٹ ہے نا. سیشن کورٹ کے خلاف 4 اپیلیں پڑی ہیں نا ہماری. ٹھیک ہے، ہائی کورٹ کی بھی پڑی ہے، سپریم کورٹ کی بھی پڑی ہے، ڈی بی کی بھی پڑی ہے. آپ اس کو استعمال کریں نہ کریں آپ کی مرضی ہے، یہ تو سب کو رائٹ ہے آپ کا. دیکھنا، ایک آدمی للکار کے کہتا ہے کہ آؤ چلیں اور قبضہ کر لیں، چل کے حملہ آور ہوتا ہے اس ریڈ لائن پہ جو اسٹیٹ کی ناک ہے، حکومت کی نہیں ہے. حکومت اور اسٹیٹ دو مختلف چیزیں. وہاں جا کے کنٹینرز گراتا ہے، لوگوں کو کیلوں والے ڈنڈوں سے مارتا ہے، ماربلز والی گولیاں چلاتا ہے اور پریزیڈنٹ کے ہاؤس کے گیٹ تک پہنچ جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور وہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پرچہ اسٹیٹ میں درج کر دیا جائے. تو اگر اسٹیٹ کی عملداری کورٹ نے کہہ دیا، اب تو کورٹ نے کہہ دیا، کورٹ نے کہہ دیا تو کورٹ آخری کورٹ تو نہیں ہے نا. اور 3 کورٹ پڑے آگے بڑھے نا، آگے بڑھیں گے پتہ چل جائے گا. بڑھیں گے، ہم اس کے خلاف اپیل کر رہے ہیں. لیکن جس نے کہا وہ ایک جج ہے اور قابل احترام جج بالکل ہے، اور انہوں نے فیصلہ دیا ہے. ہمارے پاس ہمارا بھی رائٹ ہے کہ ہم بالکل آپ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بالکل یو ہیو رائٹ، سپریم کورٹ میں جائیں. لیکن میں ایک منٹ آپ کے پاس آ جاتا ہوں. میں اس پہ نیوٹرل رائے لینا چاہ رہا ہوں. ان کی عادت ہے کہ ہر انسان کو سمجھتے ہیں ثابت ہو گیا. میرا کمنٹ لیتے جی عمران صاحب بولیے عمران. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں یہ جلوس پریزیڈنٹ ہاؤس کے گیٹ تک گیا، گیٹ کے اوپر چڑھے، یہ انہوں نے گیٹ توڑنے کی کوشش کی. یاد لیڈ کر رہے تھے چودھری نثار، یہ چودھری نثار لیڈ کر رہے تھے. خواتین بھی آگے چل رہی تھی، گیٹ پہ چڑھنے والا میں نے نہیں دیکھا. میں آپ کو اس کے ویڈیو دکھا سکتا ہوں، میں آپ کو ویڈیو دکھا سکتا ہوں. چودھری نثار گیٹ کے اوپر کھڑے لوگوں کو گیٹ تک تو لوگ گئے تھے، لیکن اندر گھسنے والا معاملہ نہیں ہوا تھا، جھگڑا توڑا نہیں گیا تھا. کسی کے پاس نہیں توڑا نہیں گیا. ایک منٹ، چڑھے تھے نہ وہ دروازہ توڑا گیا تھا کے اوپر، یہ سارا ایکشن ہوا. نہ وہ دروازہ توڑا گیا تھا، نہ لوگ اندر اوپر لوگ چڑھے تھے اور گیٹ کے اوپر چڑھی ہوئی تھی. بالکل نہیں، میں کہہ رہا ہوں بالکل جھگڑے کے اوپر خواتین وہاں تک تو ہے، کہہ رہا ہوں میں، بٹ اندر گھسے نہیں. آپ ابھی اپنی لائبریری سے کہیں کہ ویڈیو کلپ نکلوائیں، آپ اپنی لائبریری سے کہیں ابھی ویڈیو کلپ نکلوائیں، سچ اور جھوٹ کا ابھی فیصلہ ہو جائے گا. جی سلیم بخاری صاحب، آپ اپنی لائبریری والے سے کہیں اپنی ویڈیو کلپ نکالیں. ضرورت نہیں ہے نا سر، مجھے یاد ہے اچھی طرح. سلیم بخاری صاحب، معاملہ یہ ہے کہ اس وقت بھی کر دوں گا اور کر دو، مجھے سلیم بخاری صاحب سے بات کریں، یہ فرق ہے. اچھا سلیم بخاری صاحب دیکھیں، اس سے پہلے اپوزیشن میں جو بھی ہوتا ہے اس کا ایٹیچیوڈ تقریباً ملتا جلتا ہی ہوتا ہے. میں نئے مقدمے پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ سیشن کورٹ نے ایک مرتبہ پھر کہہ دیا کہ مقدمہ درج کریں. مجھے لگتا ہے یہ معاملہ وہیں پہ چلا گیا جس طرح لاہور والا انسیڈنٹ تھا، وہاں پہ ایک مقدمہ درج کرنے کا کہا گیا، اس کے بعد ہائی کورٹ میں معاملہ گیا اور پھر وہ حکومت کے خلاف ہو گیا، پھر احتجاج تھا اور پھر پرچہ درج کرنا پڑا. لیکن اس مقدمے میں دفعات کے اندراج کے حوالے سے کہیں نہ کہیں کہا جاتا ہے کہ آرمی کا انٹرفیئرنس تھا. آرمی نے یہ کہا کہ جی آپ مقدمہ اس طرح درج کریں جس طرح مدعی چاہ رہے ہیں. تو یہاں آپ کو کیا لگتا ہے سلیم بخاری صاحب، حکومت کے لیے معاملات مشکل سمت میں جا رہے ہیں کیونکہ کنفرنٹریشن بہت بڑھ رہی ہے، دونوں طرف بوائلنگ بہت زیادہ ہو گئی ہے؟ 2-3 باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں عمران، اگر میری بات یہ سن لیں تھوڑی سی توجہ سے. ایک تو یہ کہ جو نئی ٹرمز، نئے رواج ہم ڈال رہے ہیں سیاست میں، اس کے بعد کسی بھی حکمران کے لیے حکومت کرنا ممکن رہے گا کہ نہیں، یہ تو میرے خیال سے ان سیاستدانوں کو خود بیٹھ کے سوچنا چاہیے. اگری سر، ٹھیک ہے. جو روایات ہم دیکھ رہے ہیں وہ تو یہ ہیں کہ اگر آپریشن ہو کراچی میں تو وہاں چیف منسٹر کے خلاف پرچہ ہو جانا چاہیے فوری طور پہ. ضرب عظم میں لوگ پاکستانیوں کو ہی مار رہے ہیں نا، وہاں پر فوج ہماری، وہاں کور کمانڈر کے خلاف ہو جانا چاہیے. یہ جو نئی رواج پڑھ رہے ہیں، اس سے جو ہم انقلاب کی باتیں سن رہے ہیں، اگر یہ اللہ کرے کہ جیت کے آ جائیں گے تو ان کے لیے حکومت کرنا چند ہفتے بھی ممکن نہیں رہے گا، جو نئے رواج ہم ڈال رہے ہیں. نہیں، اگر سلیم بخاری صاحب کل کو ہائی کورٹ کے جج یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب یہ مقدمہ نہیں بنتا، اس کو درج نہ کرنے دیا جائے، تو پھر یہی انقلابی اگر اٹھ کے کہیں کہ جی وہ جج ٹھیک تھا، یہ جج ٹھیک نہیں ہے، تو
کیا جوڈیشری بھی انقلابیوں اور نان انقلابیوں میں تقسیم ہو جائے گی سر؟ دیکھیے ہماری جوڈیشری کی تاریخ کو بہت سنہری لفظوں میں لکھنے والی نہیں ہے عمران، آپ بھی میری طرح سے جانتے ہیں یہاں جوڈیشل ایکٹیویزم بھی ہوا ریسنٹلی، اس سے پہلے جو ہے ہر آنے والے ملٹری ڈکٹیٹر کا ساتھ دیا جوڈیشری نے، تو جوڈیشری کی تاریخ کے بارے میں کوئی بہت زیادہ بڑا فین نہیں ہوں ان کا، تو اس وقت بھی وہی ہو رہا ہے، جوڈیشری اس وقت بھی جو کچھ کر رہی ہے آنے والی تاریخ میں یہی ہمارے ساتھی جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں اس کے اوپر یعنی اعتراض بھی کریں گے، اس کو کرٹیسائز بھی کریں گے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک سیاسی ایشو تھا، اس کو پولیٹیکلی ہینڈل کرنا چاہیے تھا۔ حکومت اگر یہ سمجھتے ہیں کہ صفائی پر ہے تو اس وقت بہترین موقع تھا ان کے لیے کہ وہ ان سے گفتگو کر کے اپنی زیادہ سے زیادہ باتیں منوا لیں، بجائے اس کے کہ جو منظرنامہ اس وقت اسلام آباد میں ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، عمران نو بڈی ول بی ایبل ٹو رول، اور ناٹ اونلی دس، یہی تو ہمارے بارے میں پوری دنیا میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان از ناٹ گورنیبل۔ ہاں بالکل ایسا ہے، ایسا پروپیگنڈا ہو رہا ہے سر۔ مجھے ایک بریک سر لینے دیجیے، لیکن ایک چیز اور میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ ایک شخص دن رات سیلاب زدگان کی مدد کے لیے اپنے آپ کو وقف کیا ہوا ہے، میں وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی بات کر رہا ہوں، اور پاک فوج بھی بہت کام کر رہی ہے، لیکن سیلاب آیا اس کے پیچھے قصوروار بھی ہیں لوگ، اور اس پہ بھی تحقیقات ہوگی، اس سے پہلے بھی ہوتے رہی ہیں، گو کہ ان پہ کبھی عمل درآمد نہیں ہوا، لیکن شہباز شریف صاحب دن رات کام کر رہے ہیں، مجھے کوئی اس میں وہ ڈر نہیں لگتا بات کرتے ہوئے، وہ واقعی کام کر رہے ہیں، اور جب کام کر رہے ہیں تو بندہ یہ کہہ سکتا ہے وہ کام کر رہے ہیں، ان کے اوپر پھر ایک پرچے کا جو ہے وہ آرڈر ہو گیا ہے۔ اب یہ جو پریشرز ہیں، ایک طرف سیلاب آیا ہوا ہے، لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں، دوسری طرف ایک پریشر ہے کہ اسلام آباد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور آج مقدمے کی بات بھی ہو گئی ہے، تو وہ کس طرح کام کرے اور کتنا پریشر ہے گورنمنٹ کے اوپر اس وقت ان ساری چیزوں کا ملا کر، اور اس پریشر میں کیا کوئی گورنمنٹ پبلک کے لیے وہ ڈلیور کر سکتی ہے جس کے وعدے کر کے وہ آئی تھی؟ بریک کے بعد بات کریں گے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک ناظرین، بات چیت جو ہے وہ ابھی جاری ہے ہماری، اور اسلام آباد کے حوالے سے بات ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ایک گورنمنٹ اتنے سارے پریشرز میں کیسے ڈلیور کرے گی۔ سلیم بخاری صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں، لیکن مجھے ابھی ایک تصویر بھیج دی ہے جو عمران اسماعیل صاحب بات کر رہے تھے اور زعیم قادری صاحب اور ان کے بیچ میں بحث چل رہی تھی، تو وہ تصویر مجھے اب بھیج دی گئی ہے۔ اس میں پی ایم ایل این کے جھنڈے ہیں، اور یہ خواتین جو ہیں، اگر یہ والا کیمرہ قریب سے دکھا پائے تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ اس میں پی ایم ایل این کے جھنڈے لیے خواتین جو ہیں وہ جنگلے کے اوپر موجود ضرور ہیں، یہ ابھی مجھے کسی شخص نے یہ بھیجی ہے، واٹس ایپ کی ہے، اس میں یہ خواتین جھنڈے لے کر جنگلے پہ موجود ضرور ہیں، لیکن جو فرق ہے نا وہ بنیادی فرق یہ ہے عمران اسماعیل صاحب کے یہاں پہ نہ جنگلہ ٹوٹا ہے، نہ کوئی اندر گھسا ہے، نہ کسی جگہ کے اوپر لوگوں کو اندر گھسنے کی نوبت آئی ہے، نہ کسی کے پاس ڈنڈے ہیں، یہ ذرا فرق ہے۔ لیکن آپ کی یہ بات سچ ہے، لیکن ایک منٹ، لیکن ایک بات ان کی سچ ہے، ایک بات ان کی سچ ہے کہ بندے جنگلے پہ چڑھے، یہ خواتین جنگلے پہ چڑھے۔ آپ نثار علی خان کی ورڈنگز دیکھ لیں نا، جی کر دو اور کر دوں گا، جی کس نے کہا کر دو؟ عمران اسماعیل صاحب، یہ ایک آپ کی بات جو ہے وہ کچھ حد تک سچ ثابت ہوئی ہے، لیکن زعیم قادری صاحب بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جنگلے توڑے نہیں تھے، اندر نہیں گھسے تھے، باہر سے اوپر چڑھے تھے دروازے۔ جی میں نے بھی یہ کلیم نہیں کیا کہ جنگلے توڑے، میں نے کہا کہ پرائم منسٹر ہاؤس کے گیٹ تک پہنچ گئے تھے، توڑنے کی یہ پہنچ گئے تھے، جی یہ چڑھے ہوئے تھے، بالکل۔ اچھا، میں عمران ایک چیز میں تھوڑی سی کلیئر کرتے چلوں کہ 6.5 سال ہو گئے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کو پنجاب میں۔ اگر جہانگیر ترین اتنے بڑے چور تھے جتنا ابھی فرمایا تو ان کو پکڑ لینا چاہیے تھا، آپ نے ان سے کہا، میں نے وہی عرض کیا نا، میں وہی تو کہہ رہا تھا کہ پکڑ لیں جی، جتنے چور 6 سال میں انہوں نے کہا کہ چودھری برادران بھی ان کو بھی کہتے رہے کہ وہ بھی چور ہیں، ڈاکو ہیں، ان کو بھی جی آلموسٹ 6 سال میں آلموسٹ ہر سال پاکستان کے اندر فلڈ آیا، نہ بند بنے نہ واٹر ریزروائر بنا۔ اس کے بعد اب ہم کہتے ہیں کہ جی وہ چیف منسٹر صاحب بڑی محنت کریں، ادھر بھاگ رہے ادھر بھاگ رہے، اپنی پرائرٹیز اسٹریٹ کر لیں۔ پاکستان میں پہلے ہمیں 5 اسٹار ہوٹل یا 5 اسٹار لیول کی چیزیں چاہیے، یا ہمیں غریب بچوں کے اسکول، پانی کا ریزروائر اور بند چاہیے، اتنا ہمارا کہنا ہے۔ اس کے اوپر ایسا ناراض ہو جاتے ہیں کہ وہ بادشاہ حضور کی شان میں کوئی گستاخی کر دی۔ لے لینا میرے بھائی، دیکھیں جی، یہ نہیں اب جواب دے دیں آپ جواب دے دیں۔ اس کی ٹوٹل اپ گریڈیشن براجز کی 48 ارب روپیہ لگ چکا ہے جناب۔ خانقی کا نیا ڈیم اپ لفٹ 8 لاکھ سے 11 لاکھ کیوسک پہ جا رہا ہے، کام ہو رہا ہے۔ سلیمان کی اور بلو کی، میں فکر دے رہا ہوں میری جان، وہ کہہ رہے ہیں فکر دے لیں۔
तरीमू डिजाइन 6.40 था, उसको अपग्रेड किया जा रहा है 8.75 एक्ने के प्रूफ से हो रहा है 8.7 हो गया, कब से हो रहा है 6.40 से 8. यार ये डैम ये कोई नाली नहीं बन रही है भाई, इसके बावजूद डैम पता किस तरह बनता है, लेकिन कभी देखा है। देखिए और जिन 3 सैलाब खान के साथ खड़े हैं, एमओयू साइन किया हुआ है, एमओयू साइन किया हुआ है। नहीं भाई एमओयू नहीं साइन किया हुआ, एक्नेक ने अप्रूव कर दिया है, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने पैसे दे दिए, काम शुरू हो चुका है, पैसे आ गए हैं, काम हो रहा है, तो कब बनेगा के देख ले, कब तक बन जाएगा? 3 साल 4 साल की लिमिट है उसकी। इससे पहले आपको ख्याल नहीं आया? हमें नहीं आया, जब हम 3 साल पहले काम शुरू किया 4 साल पहले, तो कब तक बनेगा? विद इन अ पीरियड ऑफ ईयर और सो। लेकिन जिन 3 दरियाओं में आइंदा सैलाब नहीं आएगा यहाँ। खान साहब सुन लेना यार, बात सुन लिया करें, समझ लें, इन 3 दरियाओं पे डैम बनाने की कोई जगह नहीं है। जो पानी आया ना इन 3 दरियाओं में, जो अब वो आज पाकिस्तान की 60 बरस की तारीख में कभी इन 3 दरियाओं में 9 लाख क्यूसेक पानी नहीं आया। इंडिया से सर छोड़ दीजिए, नहीं इंडिया से भी जांच करें, फ्लोइंग रिवर जोन के तो अल्लाह से जांच करें, जिसने 400 मिलीमीटर बारिश कर दी है 30 घंटे में, और 4 लाख क्यूसेक पानी जो था वो 9 लाख में बदल गया है रिवर बेड में, तीनों दरियाओं में। सियालकोट से लेके इतना बड़ा भी आया तो आप मैनेज कर देंगे। दुआ करेंगे कि खुदारा यार अब इस मुल्क में 400 अमेरिका में है ना इस्लामाबाद में जो बारिश बना रहे हैं, लाहौर और अरब रुपया इसमें लगा। आप चले बंदों पे 1 मिनट, लाहौर और रावलपिंडी भी डूबा ना सर? जवाब ले जी। लाहौर का मंसूबा आज से 5 साल पहले बनाया गया, 119 अरब रुपए रिक्वायर्ड थे BMR फॉर द होल स्ट्रक्चर ऑफ द सीवरेज। ठीक है, हमने उसके बाइफिकेट कर दिया हर साल पर, और हम आहिस्ता आहिस्ता उसको करते चले जा रहे हैं। कब तक हो जाएगा जी? अब कब तक वो हुआ था यार, बीच में ना बोले को अकल की बात सुन लेना। अगर आपके पास कोई रिजर्वेशन होगी तो और मेट्रो सर वो पैसे यहाँ शिफ्ट कर देते आप। चलें ठीक है, वो प्रायोरिटीज तो उन्होंने सेट कर दी ना सर। लेकिन सलीम बुखारी साहब जवाब ले लें, मुझे सलीम बुखारी साहब को देना मुझे हर हाल। 2 लाख लोगों की मयार जिंदगी तब्दील हो गया, जिनकी कुल आमदनी 10,000 रुपए से कम है, वो 3,000 रुपया माहवार बचा रहे हैं। ये वन टाइम प्रॉब्लम है, इसके लिए हम आपको मुबारकबाद पेश कर सकते हैं, कर लेंगे उसको, इसके लिए आपको मुबारकबाद पेश कर सकते हैं सलीम बुखारी साहब। प्रोग्राम कर लें जी। मैं सलीम बुखारी साहब, ये जो प्रेशर्स है, इन प्रेशर्स की मौजूदगी में गवर्नमेंट के लिए कितना आसान है अब गवर्न करना, कि उनके ऊपर पर्चे हो रहे हैं, उनको ये नहीं पता कि कल उनके साथ होने क्या जा रहा है, और सैलाब आया हुआ है और वो बदतरीन सैलाब है। इसमें वो कैसे गवर्न करेंगे सलीम बुखारी साहब, और कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे? 2 बातें मैं अर्ज करना चाहता हूं। एक तो वो तस्वीर के हवाले से जो आपने दिखाई थी, जी, अगर उसको एक बहुत बड़ी सियासी गलती तस्लीम कर लिया जाए सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो अटैक था, तो क्या ये काफी जवाब है कि उससे बड़ी गलती करने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाए? ये भी बात ठीक है। अब हमने पार्लियामेंट घेर लिया इसलिए कि इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में हमला किया। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मैं मुझे अर्ज कर लेने दीजिए जी। दूसरी बात ये कि हम मुसलसल सुन रहे हैं कि पुरअमन निहत्थे शहरी जो हैं उनके साथ एक्सेसेस हो रही हैं, हुकूमत बड़ा जुल्म कर रही है। मैं 3, 4, 5, 6 बातें आपके सामने रखता हूं और मुझे जवाब ले दीजिएगा, जो भी मुतलका शख्स है। हमने सबसे बड़ी ज्यादती ये की, तमाम चैनल्स ने, इंक्लूडिंग माई चैनल्स, कि हमने मॉडल टाउन के 5 घंटे की शुरू की कार्रवाई को बिल्कुल हजफ करके और 5 घंटे के बाद के 7 घंटे दिखा दिए हैं। बड़े जुल्म की बात है ये, इसलिए कि उन पुलिस के साथ पहले वहां क्या हुआ वो फुटेज अभी आपके पास मौजूद है, कभी चला के देख लीजिए दोबारा। बिल्कुल ठीक। उसके बाद मुझे ये बताइए कि इन निहत्थे कारकुनों ने लिया का थाना जलाया, खुशाब में 35 पुलिस की गाड़ियों को आग लगाई, बिल्कुल, कामों में 95 बंदे थाने पहुंचवा दिए। एग्री सर। और ये फिर जो है निहत्थे और मासूम और पुरअमन शहरी हैं। मेरी दरखास्त है तहरीक इंसाफ के साथ बैठे हैं मेरे दिल में बड़ी इज्जत है इनकी, इनको अपने पॉलिटिकल एंटिटी। मैं हैरान हो जाता हूं, वक्त खत्म हो गया, लेकिन आखिरी जुमला जी सलीम बुखारी साहब, आखिरी जुमला ये है कि इमरान खान साहब बहुत बड़ी पॉलिटिकल रियलिटी हैं, कोई शख्स इसके बारे में 2 राय नहीं रख सकता। अगर उन्होंने अपने आप को पैट से डी लिंक नहीं किया, डी लिंक ना किया, मुझे उनकी फ्यूचर की बात कर रहे थे। लेकिन मैं हैरान, एक और बात मैं भी हैरान हूं, एक हैरान तो मुझे भी होती है कि सलीम बुखारी साहब जब बात करते हैं इधर वाली, तो इधर वाले लोग खुश हो जाते हैं, जब इधर वाली करते हैं तो इधर वाली। हमने सच बोलना है, हमने सच बोलना है, हमने सच बोलना है और सच ही बोलना है। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।